अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हसाम दुरानी और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सियासियात। नाज़रीन, आज जो दो मौज़ूआत हैं जिनके ऊपर हम जो है आज गुफ्तगू करेंगे। इसमें सबसे पहला जो मौजू है उसमें ये है कि पाकिस्तान जो 10 मई के बाद की अगर सिचुएशन की बात करते हैं तो पूरी दुनिया का सिनेरियो जो है वो इंटायरली चेंज हो चुका है। एक वक्त जब हम देखते थे तो हर जगह पे भारत ही भारत छाया हुआ था, लेकिन 10 मई के बाद से सूरत हाल कुछ इस किस्म की अजीब हो चुकी है कि जहां जहां पे एक वक्त में भारत का तूती बोला करता था, अब वहां पे भारत को कोई पहचानने की कोशिश भी नहीं कर रहा। भारत जो है वो इस सिचुएशन के अंदर आ चुका है कि जहां पे वो एक जगह पे बैठ के, जब मोदी साहब जो थे वो मुख्तलिफ जो सरबराहान मुमलिकत थे उनके बाजुओं में बाजू डाल के, हाथों में हाथ डाल के ये कहा करते थे कि हम लोग जो बचपन के दोस्त हैं, हम लोग बहुत क्लोज फ्रेंड्स हैं। लेकिन अब सिचुएशन ये यहां तक पहुंच चुकी है कि सफारती मैदान के अंदर भारत को जो है हर जगह से मुंह की खानी पड़ रही है। अगर हम हालिया दिनों की बात करते तो जो अमेरिका में की बात करते हैं तो अमेरिका में जब उनके जो सफारतकार जब वहां पे गए हैं तो वहां पे उनके उनके हम मनसब ने उनसे मुलाकात नहीं की, पहली बात। दूसरी बात यह थी कि जब उन्होंने दूसरे ममालिक की जानिब भी देखा तो वहां से भी उनको उस किस्म का रिस्पांस, पॉजिटिव रिस्पांस नहीं मिला जैसा कि एक वक्त में भारत को मुसलसल मिल रहा था। अगर हम ट्रंप की बात करते हैं तो ट्रंप ने जहां पे एक दफा पहले भारत के अंदर से इन्वेस्टमेंट जो है बाहर निकालने की बात की थी, मैं एप्पल की बात करता हूं, एप्पल कंपनी की बात करता हूं, तो उस वक्त तो हमारे यारान मन जितने भी थे उन्होंने कहा था कि नहीं, ये तो सिर्फ गुफ्तगू है, ये सिर्फ बातचीत है और इसका कोई सिर पैर नहीं है। लेकिन अभी हालिया ट्वीट के अंदर उन्होंने बाकायदा तौर पर ट्रंप ने जो था वो एप्पल कंपनी को मुखातब करके कहा है कि बेहतर है कि आप अपने प्लांट्स जो है वो भारत से निकाल लें। अगर हम इसी तरह देखते जा रहे हैं तो कुवैत ने जो है एक अरसे के बाद, एक डके के बाद जो है, बल्कि दो डके, ऑलमोस्ट दो डके के बाद जो है वो पाकिस्तानियों के वीजे जो है वो उन्होंने ओपन करने शुरू कर दिए हैं। मतलब ये है कि जहां पे सिर्फ एक वक्त में सिर्फ भारत को यहां पे रखा जाता था, लेकिन अब अगर हम सफारती जो है वो मैदान के अंदर देखते हैं तो भारत और पाकिस्तान दोनों नेक टू नेक चल रहे हैं। मतलब ये कि आप ये कह सकते हैं कि जहां पे भारत को बहुत सारी सहूलियात मिल रही थी इंटरनेशनली, वहां पे अब बहुत सारी चीजें उससे कम होनी शुरू हो चुकी हैं। उसके बाद अगर हम देखते हैं तो ये तो हम एक इसके बाद, लेकिन प्रॉब्लम ये हो रहा है कि ये जो हजीमत भारत को उठानी पड़ी है उसका सबसे बड़ा नुकसान ये हुआ है कि भारत के अपने अंदर जो है वहां पे मुसलसल सियासी तौर पे जो है अवाम जो है वो इतनी उनके क्वेश्चन राइज होने शुरू हो चुके हैं और उनकी जो अपोजिशन पार्टीज है उनकी जानब से इतने क्वेश्चन राइज हो चुके हैं कि मोदी साहब को इस वक्त कुछ समझ नहीं आ रही और उन्होंने पाकिस्तान के ऊपर एक दफा दोबारा फिर से धमकियों का सिलसिला शुरू कर दिया। अगर मैं कल की बात करता हूं तो कल भारत ने दोबारा पाकिस्तानी बॉर्डर्स के करीब चूड़ियां, छम सेक्टर, सियालकोट और उसके अलावा आज़ाद कश्मीर और नीचे अगर बहावलपुर की बात करता हूं तो वहां पे ये चार से पांच जगहों के ऊपर उन्होंने दोबारा से अपनी फौज की मूवमेंट शुरू की है और उन्होंने वहां पे मशकों का नाम लेना शुरू कर दिया कि हम दोबारा मशकें कर रहे हैं। इसका मतलब क्या हुआ? क्या भारत जो है वो दोबारा से जो है हमला करने की कोशिश कर रहा है? इसके ये तो एक इशू है जिसपे हम देखेंगे और इस पर गुफ्तगू करेंगे। और उसके अलावा हमारे जो दूसरा जो मौजू है जिसपे हम बहुत ज्यादा इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो है वो हॉट टॉपिक, जी जी, वो बहुत ज्यादा हॉट टॉपिक है, वो है मखसूस नशिस्तों की रिव्यू पिटीशन। और इस पे गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ जो है टेलीफोन लाइन पे हमारे साथ मौजूद होंगे लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड खालिद सॉरी मोइनुद्दीन हैदर साहब, और उसके साथ हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है फैसल मलिक साहब ने जो कि माहिर कानून है, और उसके अलावा हमें गुलाम अब्बास हरल साहब ने जो है स्टूडियो में ज्वाइन किया है, वो भी माहिर कानून है। इन दोनों साहब से जो है वो अभी, और उसके बाद थोड़ी देर में हमें स्टूडियो के अंदर ही जो है वो मोहम्मद अली चौधरी मोहम्मद अली साहब भी जो है वो भी ज्वाइन करेंगे, जो कि पॉलिटिकल पर्सनैलिटीज हैं और यंग जो असम्बली है उसके जो है वो चेयरमैन हैं। तो मेरा ख्याल है सबसे पहले गुफ्तगू का आगाज जो है वो मैं फैसल मलिक साहब से करता हूँ। फैसल मलिक साहब, जनरल साहब से बिल्कुल सॉरी सॉरी सर, मुझे क्योंकि आवाज का थोड़ा सा इशू आ रहा था। तो जनरल साहब, सर कैसे मिजाज है आपको? सर आपको मेरी आवाज आ रही है? जी हाँ, बिल्कुल आ रही है साहब। जी जी सर, जी सर। सर जैसे कि, जी जी सर, सर सबसे पहले तो आपको सर प्रोग्राम में वेलकम सर। जैसे कि सर गुफ्तगू हो रही थी और मैं अपने इंट्रो में भी ये बात कर रहा था कि एक ऐसी हजीमत भारत को उठानी पड़ी जो कि अपनी बहुत बड़ी फौज और बहुत बड़ी इकॉनमी को लेके बैठा हुआ था, लेकिन 10 मई को उसको ऐसी मुंह की खानी पड़ी कि अब वो हर जगह से अपना मुंह छुपाता फिर रहा है। कौन सा ऐसा मुल्क है जहां पे उसने सफारतकारी के लिए अपने बंदे ना भेजे हों
اور کون سا ایسا ملک ہے جہاں سے اس کو ہزیمت نہ اٹھانی پڑی. تو سر آپ کیسے دیکھتے ہیں سر بھارت کی یہ سفارتکاری کا سر اس کا مسئلہ کیا ہوگا, اس کا آپ کیا سمجھتے ہیں سر بینگ این, کیونکہ سر آپ بھی جو ہے وہ ایک انتظامی پوزیشن کے اندر رہے ہیں اور سفارتکاروں کے ساتھ, اور یہ تمام کے تمام ایشوز جو ہے آپ کے سامنے ہوتے رہے ہیں, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ بھارت نے کہاں سی ایسی پوائنٹ تھا جہاں پہ آگے بھارت کے ہاتھوں سے یہ ڈور نکل گئی؟ دیکھیے بات ہے جہاں تک تعلق ہے, تو سب سے پہلے جو 3-4 دن جو ہے سڑک بمبری ہوئی ان کے ساتھ, جی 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 تو جی. اس میں بھارت کو پتا ہے ان کے جو ہتھیار تھے بہت قیمتی انہوں نے لیے تھے, S-400 رشن سے ہوں اور رائفل تیارے اور دوسرے ہتھیار, وہ ہوں. سب کے سب فیل ہو گئے. صحیح. اور پاکستان کے جو ایئر فورس تھی اس نے ان کے ٹارگٹ کو بہت نقصان پہنچایا, اور ہماری میزائل نے ان کو کافی نقصان پہنچایا ان کے ایئر فورس کو. صحیح. تو ایک تو یہ بہت بڑا بھارت کے لیے دھکا تھا, ہوں. اور دنیا کے لیے حیرت کا سامان تھا کہ اتنا بڑا ملک, اتنی بڑی فوج, اور بڑی بڑی باتیں جو بولتا ہے میں چائنا سے نمٹ لوں گا اور فلانا کر دوں گا, ہوں اپنے آپ کو منی سپر پاور سمجھتا ہے, ہوں. تو اس کو جو جھٹکا لگا ہے وہ اس کے لیے بڑا پریشان کن ہے. پبلک بھی ان کی جو ہے, جن کو اب تک جھوٹ بولا جا رہا ہے کہ ہم نے جی پاکستان کو بڑا نقصان پہنچایا ہے, صحیح. لیکن پبلک کو آہستہ آہستہ پتہ چل رہا ہے. دوسری بات ہے دنیا کے لوگ جو ہے نا, جو امبیسڈر بیٹھے ہوئے دہلی میں, جی جی. جو ڈیفنس اٹیچیز بیٹھے ہوئے ہیں, جو ان کے نمائندے ہیں, کوئی جرنلسٹ ہیں, ان کو سب باتوں کی خبر ہو جاتی ہے کہ یہ فالس فلیگ آپریشن تھا پہلگام کا, یا مطلب کسی اور نے کیا تھا صحیح. کشمیریوں نے, ٹھیک ہے. تو یہ بھی ان کو پتا ہے. تو بھارت کا جھوٹ جو ہے نا, جو بہت سال سے بولتا چلا آ رہا ہے, ہوں. اور لوگ اس کو بڑا ملک سمجھتے ہوئے, ٹریڈنگ پارٹنر سمجھتے ہوئے, اس سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اس کو جو ہے نظر انداز کر دیتے تھے, ہوں. اب وہ جھوٹ ان پر کھلتا جا رہا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ بھارت نے جو کینیڈا میں کیا ہے یا امریکہ میں کیا ہے, یا جو وہاں پر بھی لوگوں کو مارا ہے, پاکستان کے اندر کشمیری لیڈروں کو چن چن کے مارا ہے ان کے ٹیررسٹ نے, جی جی. یہ ابھی دنیا پہ کھلتی جا رہی ہے ابھی کہ بھارت خود ٹیررسٹ ملک ہے ہوں. اور جھوٹا ملک ہے اور جھوٹ بولتا ہے. صحیح. جب پاکستان نے کہا کہ آپ پہلگام کا جو ہے اس پہ انڈیپینڈنٹ انکوائری کرا لیں انٹرنیشنل, وہ آ کے صحیح. دیکھ لیں گے اب ثبوتوں کے ساتھ کس طرح ہوا ہے, ہاں اس ہاں. کے لیے راضی نہیں ہوا. اگر آپ نے کام جو, اگر آپ کا خیال تھا کہ پاکستان نے کیا تو آپ کو فوراً راضی ہو جانا چاہیے تھا تاکہ صحیح. بات کھل جاتی. صحیح. تو اب یہ ہے کہ ڈپلومیٹکلی بھی انہوں نے وہ ششی تھرور صاحب کو بھیجا مختلف کیپٹن میں, وہ اچھے انگریزی بھی بولتے ہیں بہت, تو وہاں سے بھی کوئی خاص پذیرائی نہیں مل رہی ان کو. صحیح. اور اب لوگ ان کی بات کو جیسا پہلے ان کی بات زیادہ سنتے تھے, پاکستان کی کم سنتے تھے. ہوں. تو پاکستان نے اپنی عزت کمائی ہے, پریسٹیج کمائی ہے, اپنی فوج کا پروفیشنلزم دنیا میں پروف کیا ہے, اور ایک دنیا کو بتایا کہ ابھی جو جنگیں آئندہ لڑی جائیں گی وہ زمینی جنگیں کوئی ایسی نہیں ہوں گی کہ ٹینکس اور یہ لوگ انفینٹری جو ہے وہ بارڈر کراس کرے اور دوسرا گھسے. ہاں یہ ہاں. جنگیں جو شروع میں ہوں گی وہ ساری کی ساری جو ہوں گی الیکٹرانک وارفیئر, میزائلز اور صحیح. ایئر, دور سے کھڑی ہو کر اپنے علاقے میں اپنے بارڈر میں رہتے ہوئے 150 میل دور شکار کر سکے گی اپنے ٹارگٹ کا. تو ایک نیا دنیا کو یہ سب کے سامنے آیا پیٹرن, ہوں. اور یہ دنیا اس کی طرف ابھی سب کے سب جو ہے اسٹڈی بھی کریں گے, اس پہ آگے بھی بڑھیں گے. صحیح. اچھا سر, یہ تو آپ کی بات بالکل درست ہے سر. جیسے ابھی آپ نے بات کی کہ ششی تھرور جو ہے وہ ان کو ایک پورا طائفہ ان کو دیا گیا, پورا ایک گروپ دیا گیا جو کہ انہیں دنیا کے بہت سارے ممالک کے اندر وہ گئے ہیں. بلکہ سر میں کل ہی انہی کا جو بھارتی میڈیا کو میں دیکھ رہا تھا, میں پروگرامز وغیرہ ان کے سن رہا تھا, اور اس کے علاوہ ان کے بہت سارے جو صحافی ہیں ان کے میں جو ٹویٹر اکاؤنٹس ہیں میں ان کو بھی دیکھ رہا تھا. اس کے اندر تو ششی تھرور کو باقاعدہ طور پہ جو ہے وہ پوائنٹ آؤٹ کر کے یہ کہا جا رہا ہے کہ ششی تھرور کو جس کام کے لیے ہم نے لے کے آئے تھے, ششی تھرور اس کے بالکل اپوزٹ کام کر رہے ہیں. تو سر کیا اس کی سر ریزن کیا ہو سکتی ہے؟ کیا ان کے ابھی بھی مائنڈ سیٹ یہی ہے کہ وی آر دا سپیریئر ون, وی آر دا ایلیٹ ون, لہٰذا ہم جہاں پہ بھی جائیں گے ہمیں اپنی مرضی کے مطابق جو ہے وہ فیصلے ملنے شروع ہو جائیں گے؟ کیا سر یہ بھی ایک پوائنٹ ہو سکتا ہے سر؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ بھارت کا غرور یہ ہے کہ وہ ایک دنیا کی بہت بڑی اکانومی ہے, فورتھ انڈسٹریل پاور ہے, ان کے پاس بحری بیڑے 2, ان کے پاس جو ہے تیار بردار پانی کے جہاز ہیں, بہت سب مرینز ہیں.
اور وہ ان کو تیار کیے جا رہے ہیں کہ چائنا کے خلاف ساؤتھ چائنا سی میں بھی آپ ایکشن کرنا ہوگا تو صحیح 2 بیڑے تیار کرو. تو بھارت کو ہو گیا کہ وہ بہت بڑی ملٹری پاور ہے اور بہت بڑی انڈسٹریل پاور ہے اور بہت بڑی اس کی جی ڈی پی ہے, بہت بڑی اس کی پاپولیشن ہے, بہت بڑا اس کا ایریا ہے. صحیح دوسرا وہ اپنے آپ کو جس طرح آپ نے کہا وہ سمجھتے کہ وہ بہت بڑا ملک ہے, سب اس کے آگے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہوں, اپنے نظر نیچی رکھے, مونچھ نیچی رکھے. وہ چاہتا ہے جس طرح بھوٹان, سکم, نیپال, سری لنکا, بنگلہ دیش, اس طرح سب کو اس نے تھلے لگایا ہوا, اس طرح پاکستان کو بھی اس کا سر نیچے کر کے رکھے. پاکستان یہ بات ماننے کو تیار نہیں ہے. صحیح اور جب سے ہم نے نیوکلیر پاور میں ایکویشن حاصل کی ہے تو اب ہمارے حوصلے اور بڑھ گئے کہ ہم اپنا سر اٹھا کے چلتے ہیں کہ ہمارے ساتھ کوئی آپ نے ریڈ لائن کراس کی نقصان پہنچانے کی تو ہم آخری حد تک جائیں گے. صحیح. تو اچھا یہ بات ہے. بھارت کو سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان ان کی جو ہے بہت بڑا اپنا مانیٹری کو اور اس علاقے کا پولیس مین ماننے کو تیار نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا. اچھا سر, کیا اس میں سر اس کی دوسری جو بھارت کا اس وقت جو ہے وہ دب جانا یا اس کی منشا کے مطابق جو ہے وہ فیصلے نہ ہونا یا پیغامات نہ آنا, کیا سر اس میں سب سے بڑی وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ امریکہ کی جانب سے یا ٹرمپ کی جانب سے جو ہے وہ بھارت کو اس قسم کا جو ہے وہ وارم ویلکم نہیں کیا گیا, اس کو کولڈ شولڈر دیا گیا ہے؟ دیکھیے ٹرمپ صاحب نے نمبر 1 تو بھارت کے ساتھ مدد کرتے ہوئے بھارت کی درخواست پر سیز فائر کرا دیا ٹھیک, اور وہ بند کرا دیے. دوسری بات جو اس نے کر دی جو ان کو پسند نہیں آئی ہوگی ہندوستانیوں کو, ہاں وہ یہ ہے کہ اس نے کہا کشمیر پہ جھگڑا ہوتا رہتا ہے, کشمیر کا فیصلہ کرنا پڑے گا, نہیں تو یہ دونوں ملک آپس میں جھگڑتے رہیں گے. صحیح. یہ دوسری بات. اب یہ ہے کہ بھارت میں جو پہلے کانگریس حکومت رہی ہے بلکہ ان کی اپنی بی جے پی کی واجپئی کی حکومت رہی ہے, جی جی بالکل, وہ انہوں نے ڈائلاگ بھی کی ہے پاکستان سے اور کشمیر پہ بھی کوئی قابل عمل حل نکال دیا تھا اور ویزے کی ریسٹرکشن ختم تھی, ٹریڈ ہو رہی تھی. یہ مودی صاحب نے سب کچھ ختم کر دیا. صحیح. تو دنیا کا یہی ہوگا کہ کسی طریقے سے انڈیا پاکستان وہ چاہتا ہے, کیونکہ امریکہ کھڑا کرنا ہے ان کو چائنا کے خلاف پیٹ ٹھوک رہا ہے, تو وہ چاہتا ہے کہ پاکستان سے ان کی صلح ہو جائے, کوئی فیصلہ کشمیر پہ ہو جائے تاکہ بھارت یکسو ہو کر چائنا کے مقابلے کے لیے کھڑا ہو اور پیچھے سے پاکستان کی طرف سے اس کو خطرہ نہ ہو. ٹھیک سر, آپ کا یہ پوائنٹ سر یہ بات بالکل درست ہے, لیکن سر یہ اس صورت میں سر آپ کی بات بالکل درست ثابت ہو سکتی ہے یا ہم کہیں گے کہ آپ کا تجزیہ بالکل درست ہے اگر کہ بھارت کی جانب سے مسلسل جو پاکستان کو دھمکیاں دینے کا جو سلسلہ ہے اگر وہ ختم نہ ہو, یعنی کہ وہ ختم ہو چکا ہو. وہ تو سر مودی جو ہے وہ مسلسل دھمکیاں دے رہا ہے, ایون 2 دن پہلے جو اس نے تقریر کی ہے اس میں تو پاکستان کی عوام کو اور خاص طور پہ یوتھ کو یہ کہا کہ آپ چپ کر کے کھانا کھاؤ, نہیں تو میرے پاس آپ کو مارنے کے لیے گولی ہے. جی دیکھیے, جب تک مودی ہے نہ ڈائلاگ ہوگا, نہ کوئی بات چیت ہوگی, نہ کوئی مسئلہ حل ہوگا. ٹھیک ہے, کیونکہ وہ خون کا پیاسا ہے, وہ قاتل ہے اپنے لوگوں کا. گجرات میں جب چیف منسٹر تھا اور اس کو جو ہے اپنا چھوٹے دماغ کا آدمی ہے, اسٹیٹمنٹ شپ نہیں ہے اس میں, اس کے ہوتے وہ تو کہتا ہے کہ نو ڈائلاگ, نو ٹاک آن کشمیر اور پانی بند. وہ تو یہ باتیں کرتا ہے. مودی کے ہوتے ہوئے ہم امید نہیں رکھتے, لیکن مودی نے اپنے سیاسی طور پر اپنے آپ کو کمزور کیا ہے اس جھڑپ کے بعد. بہت بڑھ کے جو مارٹر تھا, تو میرے خیال سے دوسری پارٹیاں جو ہے وہ زور پکڑیں گے. ابھی بھی مخلوط حکومت ہے, اب یہ اور سیاسی طور پر کمزور ہوگا. ٹھیک ہو گیا, تو نئی لیڈرشپ آئے گی تو ان سے امید رکھی جا سکتی ہے صلح صفائی اور بات چیت اور ڈائلاگ کی. اچھا سر, دوسری طرف سر جو ہے ہمارے یاران من جو ہیں وہ قیاس آرائیاں وہ یہ کر رہے ہیں کہ جیسے ابھی گزرے دن کی اگر میں بات کرتا ہوں تو گزشتہ جو شب جو تھی اس میں گجرات, راجستھان, پنجاب, کے پی کے اور خاص طور پہ جو کشمیر کے ساتھ جو علاقے ہیں وہاں پہ اس میں انہوں نے جو صرف کے پی کے تو نہیں بلکہ کشمیر کا جو علاقے ہیں وہاں پہ انہوں نے دوبارہ سے اپنی جو ہے وہ موومنٹ سٹارٹ کر دی ہوئی ہے اپنی آرمی کی. پلس انہوں نے کہا ہے کہ ہم تو یہاں پہ جو ہے نا دوبارہ مشقیں کر رہے ہیں پاکستان کو سبق سکھانے کے لیے. ہمارا آپریشن سندور ختم نہیں ہوا, ہمارا آپریشن سندور جاری ہے. تو سر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب مودی جو ہے وہ دوبارہ ایک سٹرائک کرنے کے چکر میں ہے اور اس کے بعد اس کو جو ریپل ایفیکٹ ہوگا پاکستان کی جانب سے, تو آپ سر کیا چیزیں فورسی کر رہے ہیں؟ دیکھیے, جب تک مودی ہے جی تو ہم اپنا گارڈ نیچے نہیں کر سکتے. اوکے, اور وہ زخمی ہوا وہ آدمی ہے اور اس کے دل میں بدلہ لینے کی بڑی خواہش پیدا ہو رہی ہوگی, کیونکہ لوگ اس سے کہہ رہے ہیں کہ آپ تو بڑی بڑی باتیں کرتے تھے اور آپ نے تو
पाकिस्तान से मार खा ली, तो वो उसकी कोशिश ये होगी कोई ऐसा मार्का कर दे कि जिससे उसकी सियासी हैसियत बहाल हो जाए या उसका भरम रह जाए। ठीक है। लेकिन और इसी सिलसिले में वो कुछ इलाकों में पाकिस्तान से मलिका वो सिविल डिफेंस की एक्सरसाइज कर रहा है, लाइटें ऑफ कर रहा है, जी फलाना जी कर रहा है, बिल्कुल बिल्कुल सर। फौजें भी जमा कर रहा है, तो जाहिर है पाकिस्तान आर्मी भी जो है अलर्ट है, वो भी बाहर निकलेगी, वो भी इनका सामना करेगी। अगर आएंगे तो उनके साथ निपटेंगे, जैसा पहले निपटे और निपटेंगे, और अल्लाह चाहेगा तो उससे पहले से बड़ी इनको अजीमत इंशाल्लाह होगी, ताकि एक दफा ये ठंडे होकर बैठ जाए कई सालों तक। चलें सर, आखिरी सवाल आपसे एक सवाल है सर। सर आप क्या देखते हैं कि क्या मोदी जो है अपना टेन्योर पूरा कर पाएगा, या भारत के अंदर जो है वो इन हाउस कोई चेंजेस आएंगे और कांग्रेस जो है उसको टेक ओवर कर सकती है गवर्नमेंट को सर? फिलहाल तो वैसा नहीं नजर आ रहा, मखलूत हुकूमत है। जी जी और लेकिन अभी जो आस्ता आस्ता ये स्टेट्स हारते जा रहे हैं, या बिहार के इलेक्शन आने वाले हैं अभी, जी जी तो उससे अंदाजा होगा कि हवा का रुख किस तरफ है। लेकिन सियासी तौर पर जरूर इसने सफर किया है, और अभी भी कोलिशन गवर्नमेंट है। अब अगर बनेगी भी तो और कमजोर हुकूमत बनेगी, हो सकता है किसी और पार्टी को मौका मिल जाए सही और सही। एक और कोलिशन के खिलाफ ये अपोजिशन में चले, मुमकिनात में से है ये। ठीक हो गया सर। सर बड़ी मेहरबानी सर। जनरल साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद है लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड हैदर साहब। वो हमें जो है अभी जो छोटे जो हमारी थोड़ा जब हमारा जो इश्यूज थे, और खासतौर पर भारत के साथ सफारती मैदान के ऊपर, उन्होंने बड़ा खुल के बताया कि भारत क्योंकि अपने आप को एक हाथी, बदमस्त हाथी समझ रहा था और ताकत के जोन के अंदर जो है वो फंसा हुआ था, लेकिन अब उसकी अकल ठिकानी आनी शुरू हो चुकी है। नाज़रीन, अब हम अपना जो है दूसरा जो हमारा टॉपिक है, जिसपे हम जो प्रोग्राम के बिल्कुल शुरू में जैसा मैंने आपके साथ गुफ्तगू की थी, उसी दौरान में हमें जो है वो मोहम्मद अली नत साहब ने जो है स्टूडियो में ज्वाइन कर लिया है। वो चेयरमैन है अवामी यूथ मूवमेंट के। आपको जी प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं नत साहब। नाज़रीन, जो इस वक्त पाकिस्तान की अगर मैं बात करता हूँ, तो पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के अंदर जो इस वक्त बर्निंग इशू इस वक्त राइट नाउ है, वो है मखसूस नशिस्तों का केस। अगरचे कि ये केस जो था एक वक्त में उसमें एक पार्टी को जो था वो उसके हक में फैसला दिया गया, लेकिन उसके बाद रिव्यू पिटीशन के अंदर जो था वो इलेक्शन कमीशन को उसके हक में फैसला दे दिया गया। अब तीसरी दफा फिर जो है वो रिव्यू पिटीशन के ऊपर वो है, और उसके जो वो केस की सुनवाई जो वो होती जा रही है। आज हम कोशिश करेंगे कि हम अपने नाज़रीन को ये बता सकें कि बेसिकली ये केस है क्या, और इसकी वजूहात क्या है, और सुन्नी इत्तेहाद की जानब से और तहरीक इंसाफ की जानब से जो है वो रिव्यू पिटीशन जो है वो क्यों जो है वो पेश की गई थी। तो सबसे पहले तो मैं गुलाम अब्बास हरल साहब से सर मैं आपसे पूछना चाहूँगा। हरल साहब, बेसिकली थोड़ा सा मुझे इसकी जुज़ियात के ऊपर अगर आप मुझे बता सकें हमारी ऑडियंस को, कि ये बेसिकली केस था क्या, क्योंकि बहुत सारे जो हमारे दोस्त अहबाब हैं वो हमसे पूछते हैं कि यार हमें एक्चुअल केस तो बता दो कि केस है क्या। देखिए, जब इलेक्शन होते हैं, जनरल इलेक्शन होते हैं, उसमें जो भी पार्टी जो है, जो पॉलिटिकल पार्टी जो है, वो जितनी भी सीटें जीतती है, उसी तनासब से जो है उसको जो है मखसूस नशिस्तें जो है वो दी जाती हैं। ठीक है। कुछ रिजर्व सीट्स होती हैं, वो दी जाती हैं उसी तनासब से। इस हवाले से जो आइन का आर्टिकल 51 है, और वो नेशनल असेंबली से को डील करता है, और आइन का आर्टिकल 106 है जो प्रोविंशियल सतह पे जो है वो उसी डील करता है। अब जो है जो इस मामले में, चूंकि ये मखसूस नशिस्तों के हवाले से जो पहले केस समाअत हुआ, उसमें सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल जो है उनकी ये इस्तदा थी कि ये जो सीटें हैं हमें दी जाए, मखसूस नशिस्तें। जो उसके साथ पार्टी में शामिल हुए थे पीटीआई के जो आजाद अरकीन थे, जी बिल्कुल, इलेक्शन जो आजाद, बल्कि आप पीटीआई के उनको नहीं कह सकते, वो आजाद थे, उनको आप आजाद जो है जीते हुए अरकान कह सकते हैं, वो शामिल हुए थे सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में। और वो उसी तनासब से जो उसके साथ शामिल हुए थे, वो मखसूस नशिस्तें जो हैं, इलेक्शन कमीशन ने उनको सीटें नहीं दी। इलेक्शन कमीशन ने जो है वो उनकी जो पिटीशन है, एप्लीकेशन है, उन मुस्तरद कर दी, रिजेक्ट कर दी कि ये आप जो है, लिहाजा आप जो है उस बुनियाद पे कि आप पार्लिमानी पार्टी नहीं है, क्योंकि इस आपकी पॉलिटिकल पार्टी है लेकिन पार्लिमानी पार्टी नहीं है। ठीक है, आपकी पार्लियामेंट में नुमाइंदगी नहीं है, इस वजह से जो है आप इसके हकदार नहीं है मखसूस नशिस्तों के। ठीक है। उसके बाद जो है मामला सुप्रीम कोर्ट में गया। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल जो है वो मामला सुप्रीम कोर्ट में लेके गया। वहां जाके जो है
वहां उनको जो है कामयाबी मिली, और जो कामयाबी बल्कि उनको नहीं मिली, उस हवाले से जो है ये उनकी प्रेयर नहीं थी बल्कि उनकी इस्तदा नहीं थी। उनका जो मुकदमा था उसमें जो इस्तदा की जाती है कि हमें ये दिया जाए, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने इस्तदा अपने लिए की हुई थी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने उस इस्तदा से बाहर जाके वो जो मखसूस नशिस्तें थी वो पीटीआई को दे दी। इसलिए बाद में अमेंडमेंट भी आई कॉन्स्टिट्यूशन में कि अब कोई भी मुकदमा अगर अदालत में जाएगा या सो मोटो लिया जाएगा तो जो उसकी प्रेयर क्लाज होगी उससे बाहर कोई अदालत नहीं जा सकती। यानी कि एक दफा जो गलती होगी या दोबारा ना हो, उस गलती को जो है दुरुस्त किया गया। अब जो सीटें जो है वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को जाने की बजाय वो पीटीआई को चली गई। उस हवाले से जो है उस बुनियाद पे गई कि इन्होंने चूंकि उस वक्त जो है एक एफिडेविट दिया हुआ था कि हमारा, जब इन्होंने इलेक्शन के लिए नॉमिनेशन पेपर फाइल किए थे तो उन्होंने एक एफिडेविट साथ सबने जमा करवाए थे जो भी उस वक्त उम्मीदवार थे कि हम हमारा फलां जमात से तल्लक है। ठीक हो गया सर। आप उसके बाद मैं दुरानी साहब, उसके बाद क्या हुआ कि उसके बाद जो है वो अरकान जाके खुद जाके शामिल हो गए सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में। अब जो है आइन का आर्टिकल 51 कहता है कि जो भी कोई जमात वो जितनी भी नशिस्तें जीतेगी उसके साथ जो भी उम्मीदवार आजाद उम्मीदवार जीतेंगे और शामिल होंगे उसी तनासब से उसको मखसूस नशिस्तें दी जाएंगी। ठीक हो गया। अब पॉलिटिकल पार्टी का लफ्ज इस्तेमाल किया गया है कि जो पॉलिटिकल पार्टी, अब पॉलिटिकल पार्टी को जो डिफाइन किया गया है उसकी जो तारीफ की गई है वो इलेक्शन एक्ट में की गई है। इलेक्शन एक्ट में वो ये कहा गया है कि जो पॉलिटिकल पार्टी वो होगी जो किसी इलेक्शन में हिस्सा लेगी। ठीक, उस प्रोसेस इलेक्टोरल प्रोसेस में हिस्सा बनेगी। लेकिन बदकिस्मती है कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने कोई इलेक्शन नहीं लड़ा, ना उसकी कोई पार्लियामेंट में नुमाइंदगी है। नहीं, पार्टी के तौर पे इलेक्शन, यानी कि उसका आप ये कैसे, ठीक है मुझे आपका पॉइंट समझ आ गया कि सुन्नी इत्तेहाद के जो उनके सरबराह थे साहबजादा हामिद साहब, उन्होंने भी आजाद हैसियत इलेक्शन लड़ा। लिहाजा जो है उसी हवाले से ये रिव्यू पिटीशन की गई है। क्योंकि ये पॉलिटिकल पार्टी नहीं है तो लिहाजा इसको ये नशिस्तें जो है मखसूस नहीं दी जा सकती। ठीक हो गया। इस हवाले से उसके केस में थोड़ा सा वजन लगता है। अच्छा फैसल मलिक साहब, आप माहिर कानून सुप्रीम कोर्ट के सर, आप जो है प्रैक्टिसिंग लायर भी हैं, और इसमें सर ये जो सिचुएशन जो अभी इस वक्त क्रिएट हुई है, एक वक्त में तो इसको डिनाई कर दिया गया, दूसरे वक्त में इसको जो है एक्सेप्ट कर लिया गया, अब दोबारा जो है वो इसके ऊपर, यानी कि मैं डिनाई इसलिए कह रहा हूँ कि जैसा भी जो है अपना गुलाम अब्बास हरल साहब ने बात की है कि प्ली जो थी या पार्टी जो थी वो सुन्नी इत्तेहाद थी, लेकिन बेनिफिशरी जो था वो तहरीक इंसाफ को किया गया, और उसके बाद जब दोबारा इसको रिव्यू पिटीशन में लेके गए तो फिर हुकूमत को या जो था इलेक्शन कमीशन को उसको जो है वो फेवर दे दी गई, या कह लेंगे उसके हक में फैसला दे दिया गया। अब दोबारा जो रिव्यू पिटीशन के अंदर हम आए हैं तो ये सर थोड़ा सा, अब आप ये टेक्निकली सर पॉइंट ऑफ व्यू से सर मुझे ये बताएं कि ये अभी जो शराबी इन्होंने बात की है हरल साहब ने, तो क्या सर क्या वाकई ही जो एफिडेविट अगर एक पार्टी जमा करवा दे तो कि मैं इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले रही और मेरे लोगों के ऊपर भी कोई बंदा जो है इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले रहा और मुझे मखसूस नशिस्तों का मुझे उसके अंदर कंसीडर ना किया जाए, लेकिन अगर उसके साथ कोई और पार्टी बंदे मिल जाते हैं, आजाद मिल जाते हैं, तो क्या वो सर एलिजिबल हो सकती है? सर बात ये है सर कि थोड़ा सा फैक्ट्स को जो इंसान इन ऑर्डर कर ले तो ज्यादा बेहतर होगा। बिल्कुल सर, इसीलिए तो सर आप लोगों को बुलाया सर। बात ये है कि जब इलेक्शन प्रोसेस पे जो है ना, जब ये प्रोसेस चल रहा था उस वक्त आपने देखा कि जो है कैसे बेदर्दी से जो है ना निशान बकायदा एक पॉलिटिकल पार्टी का छीना गया। उसके बाद फिर जो है ना वो फैसला वो आया जिसके ऊपर पूरी दुनिया में जगसाई हुई इस फैसले के ऊपर। ठीक है, वो काजी फाइजी साहब ने फैसला दिया और पूरी दुनिया उसके ऊपर उन्होंने हंसी मजाक उड़ाया। अब उसके बाद फिर उन्होंने नया इलेक्शन करवाया, उस वक्त भी उसके इलेक्शन को नहीं माना गया और उसके सिंबल को रिस्टोर नहीं किया गया, ना ही दूसरा सिंबल दिया गया। नहीं सर, ये आप इंट्रा पार्टी इलेक्शन की बात कर रहे हैं ना? जी सर, मैं बताता हूँ सर, हम जनरल इलेक्शन की बात कर रहे हैं सर। उसके बाद आ जाता है ये जनरल इलेक्शन। अब जनरल इलेक्शन में जो है ना नॉमिनेशन पेपर्स जो है, क्योंकि इनको उम्मीद थी कि वो निशान इनको वापस मिल जाएगा या कोई और निशान मिल जाएगा, लेकिन वो नहीं हुआ। ये फिर पार्टी जो सी है ये जम हुई सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल बकायदा जो है ना इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास एक रजिस्टर्ड पार्टी है सर। वो तो मानने वाली बात है, बिल्कुल सर, इसमें कोई शक नहीं, कोई दूसरी राय नहीं, कोई दूसरी राय नहीं है और जम नहीं हुई।
जनाब हारिल साहब एक मिनट जम में- नहीं हुई। हाँ जी, मलिक साहब कह रहे हैं कि पीटीआई जो है वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में जम हो गई, अच्छा जी। जम नहीं हुई। हाँ, जम नहीं हुई नहीं सर, वो वैसे उन्होंने ज्वाइन किया मैंने ना ऐसे सर। थोड़े से फैक्ट हाँ, हाँ। हाँ वैसे उन्होंने सर आप इत्तेहाद किया जम था। को किस तरह से लेते हैं, किस तरह डिफाइन करेंगे आप? अगर जो है ना एक पार्टी के कैंडिडेट, जब वो पार्टी ही जो है ना इलेक्शन ऑफिस ने जो है ना फ्रीज कर दी, उसको मुजमद कर दिया, उसका गला घोट दिया, उसके बाद वो पार्टी के जो है ना रकीन दूसरी पार्टी में जाके अगर शामिल हो जाए, उस बैनर के नीचे वो इलेक्शन लड़े, तो फिर आप इसको अल्फाजों की घुमाओ पेच में आप जो है ना वो अपनी बात को सच्चा करेंगे? ऐसा नहीं है सर। लॉ वो है दैट इज बेस्ड ऑन कॉमन सेंस। ये हमारी पूरी दुनिया में तरक्कियां इस वजह से हुई हैं, आपको ये जितने भी डेवलप्ड कंट्रीज नजर आ रहे हैं वहां पर रूल ऑफ लॉ है, वो आशिक है रूल ऑफ लॉ के। वो ये नहीं है कि मीन मेक्स निकालते हैं, वो ये नहीं है कि इफ एंड बट्स निकालते हैं, वो ये नहीं है कि ओए टोए निकालते हैं और अपनी मर्जी के फैसलों को एंडोर्स करने के लिए नई से नई जूरिस्प्रूडेंस बनाते हैं, नए से नए कानून, बेतुके से कानून बनाते हैं। इस तरह से नहीं है। उसी बैनर के नीचे उन्होंने इलेक्शन लड़ा और जब लड़े तो फिर वो उस पार्टी का हक बनता है तो वो मखसूस नशिस्तें जो है ना दी जाए। ये इन्होंने अपना जो है ना वो अगर डिफरेंशिएट किया हुआ कि पार्लियामेंट्री कमेटी पार्टी लाता है, पॉलिटिकल पार्टी लाता है, भाई है तो वो इसी पॉलिटिकल प्रोसेस के थ्रू ना, उसी प्रोसेस पॉलिटिकल प्रोसेस के थ्रू उसने जो है ना एवेल्युएट होना है और उसने जो है ना अपडेस्टल होना है। ये कौन सी जूरिस्प्रूडेंस है? पॉलिटिकल पार्टी को आपका इनकार कर दे कि ये पॉलिटिकल पार्टी क्यों कि पार्लियामेंट्री पार्टी नहीं बन सकी। पार्लियामेंट्री पार्टी तो तभी बनेगी कि जब जो है ना आपका इलेक्शन कमीशन जिसने इतने गंदे फैसले किए हैं वो इसको रिकग्नाइज करे। सर मसला ये है, यहाँ पे लॉ नहीं है, यहाँ पे लॉ को आप जिस तरह से मर्जी से बात ये है सर। फैसल साहब एक मेरा एक छोटा सा सवाल है सर। मैं एक आम नाजर के तौर पे, एक आम जो है वो कॉमन पर्सन के तौर पे सर मैं एफिडेविट देता हूं कि मैंने मेरी पार्टी के निशान के ऊपर कोई बंदा इलेक्शन नहीं लड़ रहा, ना ही मेरी पार्टी का जो स्लोगन है या मेरा मैनिफेस्टो है उसके मुताबिक कोई बंदा इलेक्शन लड़ रहा है, और मैं खुद एक आज़ाद हैसियत में इलेक्शन लड़ता हूँ। एक गिलास के, ये पानी का गिलास है, इसके निशान के ऊपर सर मैं इलेक्शन लड़ता हूँ और मैं जीत के असम्बली के अंदर आ जाता हूँ। मुझे आप तीन जो है मोज़ेज़ मेरे जो मेहमान हैं, आप अगर मुझे तीनों ज्वाइन कर लेते हैं तो सर क्या, और उससे पहले मैं ऑलरेडी एफिडेविट जमा करवा चुका हूँ कि मेरी पार्टी के ऊपर कोई भी बंदा जो है इलेक्शन नहीं लड़ रहा, तो क्या सर कल मैं उसके बाद अगर आप तीनों मुझे ज्वाइन करते हैं तो क्या सर मैं एलिजिबल हो जाऊंगा उस शिक के मुताबिक? सर बात बड़ी सिंपल सी है। आप देखिए अगर आजाद उम्मीदवार इलेक्ट होकर पार्लियामेंट में पहुंच जाए और वो हुकूमत साजी में या ऑपोजिशन बेंचों में उनकी मर्जी के मुताबिक वो बैठ सकते हैं। हाँ। हुकूमत के साथ मिलकर हुकूमत बना सकते हैं, ऑपोजिशन के साथ मिलकर ऑपोजिशन बना सकते हैं, तो वो अपनी पार्लियामेंट्री पार्टी नहीं बना सकते। ये क्या अजीब बात है सर? ये तो अजीब ही बात। नहीं सर देखें, पार्लियामेंट्री चले इस पे सर हम बाद में करते हैं, लेकिन क्योंकि सर मैं एक लॉयर नहीं हूँ, प्रैक्टिसिंग लॉयर तो आप दोनों हजरात हैं, आप लोग जो है ना वो ज्यादा जो है ना वो नुक्ते जो है वो बता सकेंगे। मेरा तो सर सिर्फ काम है क्वेश्चन अराइज करना, जो कि काम कॉमन लोगों के है। अच्छा मोहम्मद अली नत साहब, आपने भी सर क्योंकि आने वाले वक्तों के अंदर आप लोगों ने भी यही काम करना, और राइट नाउ आपकी जो पार्टी है वो बेसिकली उसका काम ये है कि जो नए आने वाले जो अपकमिंग लीडर्स हैं या सियासतदान हैं या किसी भी किस्म के पॉलिटिकल प्रोसेस के अंदर जो आने वाले लोग हैं, आप लोग उनको ट्रेनिंग कर रहे होते हैं, आप उनको ट्रेन कर रहे होते हैं। तो ये जो सिचुएशन आप देख रहे हैं, तो इस सिचुएशन को आप किस नजर से देखते हैं? क्या आपके लिए ये एक बहुत बड़ा एक वो टेस्ट नहीं है, एक क्वेश्चन पेपर नहीं है कि जिसको सामने रख के आप अपने आने वाले जो लीडरान हैं उनको तैयार कर सकें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू वेरी मच। जहाँ तक आपके क्वेश्चन का तल्लुक है तो हम इस पे बिल्कुल 1% भी हैरान नहीं है। आप पीटीआई के भी आप पे बात कर रहे हैं या आप नून लीग या पीपल पार्टी किसी भी पार्टी के भी आप पे बात कर रहे हैं, तो पाकिस्तान में ये एक नॉर्मल प्रैक्टिस है कि जो जिधर की हवा होती है ये सियासी परिंदे उधर को मूव कर जाते हैं। ठीक है। पीटीआई में बैठे हुए लोगों की पे ये जो जुमला है या ये जो कंसेप्ट है ये ज्यादा इसलिए आ रहा है, ये आप अभी जो आप बात कर रहे हैं ना कि वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का हिस्सा हैं नहीं है, पीटीआई का हिस्सा हैं या नहीं है, तो पीटीआई में बैठे हुए अक्सर लोगों का या इवन नून लीग दूसरी पार्टी का भी, लेकिन इस वक्त क्योंकि डिस्कस पीटीआई हो रही है, जी जी बिल्कुल, तो उनके लिए ये मतलब पीटीआई में जो इस वक्त मौजूद मैक्सिमम लोग हैं, मेजॉरिटी की बात कर रहा हूँ स्वाए चंद एक के,
وہ ملٹیپل ٹائم پارٹیز سوئچ کر چکے ہیں. انہوں نے تب بھی کی جب ان کی پارٹیز پہ کوئی قدر نہیں تھی, کیونکہ وہ جو طاقت کا ہما تھا وہ کسی اور پارٹی کے سر پہ بول رہا تھا. تو وہ چھوٹی ایگزامپل اس کی آپ کے پاس عمر ایوب صاحب ہیں, اپوزیشن لیڈر ہیں, اور اس وقت وہ پارٹی کے یعنی آپ کہہ سکتے ہیں مین فیس ہیں. تو وہ پاکستان کی کون سی پارٹی ہے جس کو آپ کہہ سکیں کہ وہ اس میں نہیں گئے. ٹھیک ہے جی. اب جہاں تک بات ہے نوجوانوں کی, تو یہی تو وہ بات ہے جس کی وجہ سے ہمیں یہ پلیٹ فارم بنانا پڑا کہ یہ جو ابھی تک کی پریکٹسز ہیں پولیٹیکلی, یہ کوئی اتنی کو اچھی یا کوئی اتنی کو قابل فخر نہیں ہے کہ ان کی بیس پہ یا ان کو آئیڈیالائز کر کے ایک نوجوان سیاست میں آ سکے. صحیح. ایک چیز اور ایک پوائنٹ جس کو میں چاہ رہا تھا کہ آپ ڈسکس کرتے, راؤنڈ 80 یا جتنی بھی ان کی سیٹس ہیں جی بالکل اس میں نیشنل اسمبلی میں 80 ہے غالباً, 39 ایک سائیڈ پر 39 سنی اتحاد کو جوائن کر لیا, 41 نے نہیں کیا. یہی پوائنٹ میں کرنا چاہ رہا تھا. ان کو آپ چیک کریں کہ وہ 39 یا 40 یا 35 جو ہیں وہ جوائن کر لیتے ہیں سنی اتحاد کونسل, باقی نہیں کرتے, اور باقی نہیں کرتے. تو اس میں کیا ریزن ہے؟ اس کا جواب سنی اتحاد کونسل نے دینا ہے, پی ٹی آئی نے دینا ہے, یا یہ جو لوگ آدھے ادھر اور آدھے ادھر. آپ کا کافی ویلڈ پوائنٹ ہے, یہ پوائنٹ ہے. اور جو بات آپ کر رہے ہیں نا مورل, جو آپ پوائنٹ ریز کر رہے ہیں وہ بیسیکلی مورلی جو ہے نا وہ زیادہ نوٹیبل ہے کہ آپ نے ایک ایفیڈیوٹ دیا, حلف دیا کہ میری پارٹی کا, میرے گروپ کا کے نشان پہ کوئی بھی بندہ الیکشن نہیں لڑا, میں خود بھی نہیں لڑا. صاحبزادہ حامد رضا صاحب کی طرف سے ایفیڈیوٹ ہے کہ میری پارٹی کا کوئی بھی بندہ الیکشن نہیں لڑا, وہ خود آزاد. اور اس کے بعد وہ جاتے ہیں اسمبلی میں, اور وہاں پہ ان کو ایک آپشن مل جاتا ہے, اپرچونٹی مل جاتی ہے کہ پی ٹی آئی والے جو ہیں نا وہ جوائن کریں گے اس کو سنی اتحاد کونسل کو, کیونکہ اس سے پہلے ایک تجویز آئی تھی اس کو جوائن کر لیا جائے مجلس وحدت المسلمین. جی بالکل. لیکن وہ جو بھی اس میں ان کے ساتھ تو کافی حد تک جو تھی وہ معاملہ طے بھی پا گئے تھے. تو اس بنیاد پہ جو بھی اس میں ریزن تھی ہم اس کو ڈسکس نہیں کرتے. تو وہ سارے کے سارے لوگ جو ہیں ادھر آ گئے, اور ادھر پاپولیرٹی مل رہی تھی, پارٹی کا ایک ویٹیج بن رہا تھا, اور حامد رضا صاحب کو ایک سپیس مل گئی جو خود اپنی پارٹی کے ٹکٹ پہ الیکشن نہیں لڑے. ٹھیک ہے. تو انہوں نے کہا کہ ایفیڈیوٹ کی کیا بات ہے, وعدے تو روز ہوتے ہیں, تو وعدے چھوڑو, حلف ہے, حلف کا کیا ہے, مکر جاؤ, کوئی مسئلہ نہیں ہے, انہیں آنے دو. وہ مورلی وہ اس کے لیے باؤنڈ تھے, جو لیگلی اس کا پوائنٹ تھا وہ ڈیفینیٹلی جو قوانین ہے وہ اس کو الیبوریٹ کریں گے. ہمارے ساتھ دو پریکٹسنگ وکلا بیٹھے ہوئے. اچھا, جیسے ابھی اپنا ہرن صاحب ابھی جو علی نے جو بات کی ہے, اس کا پوائنٹ کافی نوٹیبل ہے کہ اچھا سر دیکھیں, کیا وحدت جو ہے وہ مجلس وحدت المسلمین, وہ اس نے تو اپنی پارٹی کا یا اس نے اپنے لوگوں کے ساتھ, سلوگن کے ساتھ, ہر چیز کے ساتھ جو ہے وہ اس وقت, جس سے آپ جس پوائنٹ سے اگر آپ بات کر رہے ہیں کہ پارلیمنٹیرین پارٹی کی اگر میں بات کر رہا ہوں, تو اگر اس کو جوائن کر لیتے تو سر کیا یہ اس وقت بھی یہ سچویشن سامنے آنی تھی کہ یہ اس وقت یہ سچویشن سامنے نہیں آ سکتی تھی؟ دیکھیں, میں پہلے میرے بڑے بھائی ہیں ملک صاحب, انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ ضم ہو گئی سنی اتحاد کونسل میں. انہوں نے ساتھ میں کہا کہ جگلری ہے یہ, تو پھر اس کا مطلب ہے انہوں نے تو اپنی پارٹی کو ختم کر دیا معذرت کے ساتھ. نہیں, آپ اگر باتوں کو ٹویسٹ کرنا, میری بات سنیں نا, ایسا نہ کریں. آپ اپنے بات بیچو. دیکھیں نا ملک صاحب, میں قانون کا طالب علم ہوں. یہ سر عدالت نہیں ہے, میں قانون کا طالب علم ہوں. آپ قانون کی, آپ میری بات تو سن لینا ملک صاحب, میری بات تو سن لینا. اگر آپ جو ہے نا اس کو میری گزارش تو سن لیں, پہلے میری بات, میری گزارش تو سن. آپ اپنی باری پہ بات کر لیجیے گا. آپ اپنی باری پہ بات نہیں کی, مجھے بھی میری بھی بات سنیں. آپ اپنی باری پہ ملک صاحب, آپ میں بات کر رہا ہوں. دوسری بات اب میں بتاؤں, اب میں عرض کروں. جی بالکل. پولیٹیکل پارٹی کا مطلب کیا ہے, ہمیں اپنی سامعین کو یہ بھی بتانے کی ضرورت. پولیٹیکل پارٹی وہ ہوتی ہے جو کہ کسی بھی کوئی ایسوسیشن آف سٹیزن, جو بھی شہریوں کا ایک مطلب اس کی ایسوسیشن ہوتی ہے, وہ اکٹھی ہوتی ہے اپنی پولیٹیکل اپینین بنانے کے لیے, پروپوگیٹ کرنے کے لیے جو ان کی پولیٹیکل اپینین ہوتی ہے. بالکل ٹھیک ہے. اور آگے وہاں پہ اینڈ کا لفظ استعمال کیا گیا ہوا ہے, الیکشن ایکٹ کا جو سیکشن 2 ہے اس میں 2, ٹھیک ہے, وہاں کیا, اور جو پارٹیسپیٹ کرتی ہے, کنٹیسٹ کرتی ہے الیکشن کو, وہ پولیٹیکل پارٹی ہے. وہ پولیٹیکل پارٹی نہیں ہے کہ جو آپ پولیٹیکل پارٹی تو بن جاتی ہے
لیکن وہ چونکہ اس کو فردر چونکہ یہ اسپیشل لا ہے نا الیکشن ایکٹ کے حوالے سے, تو لہذا اسپیشل لا جو ہے وہ پرویل کرے گا. تو وہ جو ہے ہم پولیٹیکل پارٹی جو ہے وہ الیکشن ایکٹ سے اس کی ڈیفینیشن جو ہے یا یہ ڈرائیو کریں گے. سر آپ کی بات بالکل اسی میں سر سر ضمنی چیز میں اس میں ایڈ کر دوں. آج کی اگر میں بات کرتا ہوں تو وہ جسٹس مسرت حلالی صاحب نے کہا کہ سپریم کورٹ نے ووٹ کو کہ حق کو بنیادی حق قرار دیا, لیکن جبکہ ایسا بالکل نہیں تھا. پہلی بات, اور ساتھ میں انہوں نے کہا تھا کہ آپ نے تو ہے وہ پورے کا پورا امینڈمنٹ جو ہے نا آئین کو تبدیل کر دیا گیا ہے. دیکھیں بالکل انہوں نے کہا کہ آپ نے ری رائٹ کیا آئین. جی اب دیکھیں عدالتوں کا صرف ایک کام ہے, آئین میں ہر کسی کا مینڈیٹ ہے, ایک دائرہ کار جو ہے وہ وضع کیا گیا ہے کہ عدالتوں کا کیا کام ہے, پارلیمنٹ کا کیا کام ہے, ایگزیکٹو کا کیا کام ہے. صحیح. اب عدالتوں کا جو صرف آئین بنانا جو ہے وہ پارلیمنٹ کا کام ہے. صحیح. قانون بنانا پارلیمنٹ کا کام اور ہے. امپلیمنٹیشن عدالت کا صرف کام ہے آئین کی تشریح کرنا, قانون کی تشریح کرنا. ٹھیک ہو گیا. ایگزیکٹو نے اس کو امپلیمنٹ کرنا ہوتا ہے اس قانون کو. ٹھیک ہے. اب پارلیمنٹ جو بھی قانون بناتی ہے, چاہے جو مرضی قانون بنا دے, یہ الیکشن ایکٹ بھی پارلیمنٹ نے بنایا, یہ کانسٹیٹیوشن بھی پارلیمنٹ نے بنایا. اب سپریم کورٹ جو ہے اس آئین سے باہر نہیں جا سکتی, صرف اس کی تشریح کر سکتی ہے. تو جو چونکہ آئین میں یہ بڑا واضح لکھا ہوا ہے کہ 51 جو آرٹیکل ہے اور 106 جو ہے, اس کے بعد اس کو بڑا کلیئر کر دیا گیا سیکشن 2 میں, اس کے مطابق جو ہے وہ پولیٹیکل پارٹی کو سیٹیں جائے گی. ٹھیک ہو گیا. اب گزارش یہ ہے, اب وہاں پہ ان کے اوپر قدغن لگ گئی, باہر لگ گیا. آپ کا پوائنٹ آ گیا, آپ کا یہ پوائنٹ آ گیا. ملک صاحب دیکھیں یہ چلیں ٹھیک ہے سر, کیونکہ آپ دونوں جو ہیں وہ آپ کی فیلڈ ہی سر یہی ہے, ہماری فیلڈ تو یہ نہیں ہے. لیکن سر میں ویسے جس طرح ابھی جو ہے وہ علی نت نے بات کیا ہے کہ وہ مجلس وحدت مسلمین کے ساتھ آلموسٹ جو تھے وہ تمام کے تمام معاملات جو تھے وہ تقریباً طے ہو چکے تھے, لیکن پھر پتہ نہیں وہ کون سا ایسا پوائنٹ آیا, بریک ایون پوائنٹ ہو گیا یا جو بھی ہوا, جہاں پہ وہاں سے نکل کے وہ سنی اتحاد. اگر سر یہ چیز اگر جو 39 بندے ہیں سر, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ صرف 39 نے ہی کیوں جوائن کیا سنی اتحاد کو, پہلی بات. ٹوٹل 80 جو تھے ان کو کرنا چاہیے تھا. دوسری بات یہ کہ اگر یہ جو ہے مجلس وحدت مسلمین کے ساتھ اگر یہ جوائن ہو جاتے یا جیسا ضم کر لیتے, جیسا ابھی انہوں نے کہا, تو اس کے بعد آپ نے کہا کہ نہیں یہ پوائنٹ آف آرڈر ہے, اس پہ نہیں, وہ ہم نے اپنی پارٹی کو ختم نہیں کیا, ہم نے صرف ان کو جوائن کیا. تو سر کیا اس وقت بھی یہ ایشو ہو سکتا تھا یا یہ ایشو نہیں ہو سکتا تھا؟ سر دو میرے سوال ہے سر آپ سے کہ پہلے سب نے اس کو کیوں نہیں جوائن کیا, پہلا بات. دوسری بات یہ کہ سنی اتحاد ہی کیوں, مجلس وحدت مسلمین کیوں نہیں سر؟ سر میں پہلے جو ہے نا حرل صاحب کی بات کا جواب دے دوں. سر بڑا کلیئرلی کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہے, ہمارے کانسٹیٹیوشن میں بھی, کہ sovereignty belongs to Allah Almighty and law of Pakistan shall be subject to the Islamic injunction. سر یہ آرٹیکل 2A of the constitution ہے سر. ٹھیک ہے, پوری دنیا میں ایسا ہے کہ جہاں پہ جو ہے نا جو عدالتیں ہیں ان کے پاس پاورز ہوتی ہیں کہ وہ دیکھیں کہ کیا یہ کمپیٹیبل جو پارلیمنٹ لا پاس کرتی ہے یہ کمپیٹیبل بھی ہے سوسائٹی کے ساتھ کہ نہیں, کیا سوسائٹی کے فنڈامنٹل رائٹس کراش تو نہیں ہو رہے, کیا لوگوں کے ساتھ ظلم تو نہیں ہو رہا, لوگوں کے ساتھ زیادتی تو نہیں ہو رہی. یہ جوڈیشل ریویو جو ہے نا, اس کی پاور جو ہے نا تمام ملکوں کے اندر سپریم کورٹ کے پاس ہے. آپ تو انڈین کانسٹیٹیوشن کو, انڈین سپریم کورٹ کو دیکھ لیں, انہوں نے کہا ہے کہ فار دا سیک آف جسٹس we can go as high as skies and we go as deep as seas. سر اگر برا نہ منائے سر, یہاں پہ میں چیز ایڈ کر دوں سر, میں معذرت میں آپ کو سر قطع کلامی معاف. سر بھارتی سپریم کورٹ نے جتنے بھی فیصلے دیے ہیں سر, وہ انہوں نے مودی کی منشا کے مطابق انہوں نے جتنا قانون کو وہاں توڑا مروڑا ہے نا سر, اس کو آپ چھوڑ دیں سر, کسی اور کی بات کر لیں سر, کسی اور کی بات کر لیں. علی صاحب میری بات سنیں, بات تو جو ہے نا انٹرپریٹیشن کی ہے نا, انٹرپریٹیشن کیا ہے نا سر, جو حرل صاحب نے کیا ڈومین کیا ہے سپریم کورٹ کا. تو میں یہ عرض کروں کہ سپریم کورٹ کا ڈومین جو ہے نا صرف پوسٹ آفس کا نہیں ہے. سپریم کورٹ کا ڈومین جو ہے نا وہ صرف ایک ادارہ کا نہیں ہے, ایک ادارہ جاتی جو ہے نا کام کا نہیں ہے, وہ باقاعدہ ایک بیلنس آف پاور کے اندر باقاعدہ ایک چیک اینڈ بیلنس کا سسٹم ہے سپریم کورٹ کا. اس کا پاس ایک جوڈیشل ریویو کا سسٹم ہے کہ وہ یہ دیکھے, آرٹیکل 287 دیکھ لے, 288 دیکھ لے, 184(3) دیکھ لے, اس میں یہ ہے کہ سپریم کورٹ کین پاس every order
any injunction, any degree, any direction ठीक हो to गया। do justice, sir. ठीक है, अब सर 39 ने क्यों सर ज्वाइन किया? अली जब मैं वो उस तरह सर जा अब उस रहा पे हूं। आ जी, जाए ना सर, वक्त कम है ना सर, मैंने मैं कहा। अर्ज कर रहा हूं। जी जी सर पहली बात ये कि पीटीआई का जो है ना, मैं को ऑफिशियल नुमाइंदा नहीं हूँ। दूसरी बात ये है जो मैं इसको कंक्लूड इस तरह से करता हूँ, उन्होंने जो है ना अभी क्योंकि लिटिगेशन पेंडिंग थी सुप्रीम कोर्ट के अंदर, चल रहा थे मामले और इलेक्शन कमीशन के पास भी चल रहे थे, इसलिए आधी पार्टी उन्होंने ज्वाइन की जो सर सुनी तहत काउंसिल में, और आधी को उन्होंने इंडिपेंडेंट रह दिया। क्या सिनेरियो, क्योंकि ये तो नया रीराइट कर रहे थे कॉन्स्टिट्यूशन को, नया सिनेरियो, नई फलसफा, नई जो है ना मंतके पेश कर रहे थे। इलेक्शन एक्ट 2017 जो है ना, उसमें ये कहीं नहीं है कि आप इस इतने छोटे छोटे डिफरेंसेस है आप पॉलिटिकल पार्टी को नीचे बैठा दें, ठीक हो गया। इसका मतलब ये हुआ कि आप ये कहना चाह रहे हैं कि पहले वो वेट एंड सी के चक्कर में थे, इसलिए 39 ने ज्वाइन कर लिया, 41 ने ज्वाइन नहीं किया, 41 कल को अगर ज्वाइन करेंगे तो उसके बाद फिर देखेंगे। लेकिन सर वहदत जो मजलिस वहदत मुस्लिमीन थी उसको ज्वाइन क्यों नहीं किया सर? सर वो तो उनका जो है ना वो इशू था इलेक्शन कमीशन के साथ, वो जो है ना आपने पता है हर साल आपको जो है ना बकायदा अपनी ऑर्डर शीट देनी पड़ती है, बकायदा हाँ। आपको वो सारा फंड्स को जो है ना स्क्रूटनाइज करके वो देना पड़ता है। हाँ। वो सारे डिटेल देनी पड़ती है। हाँ। उसके अंदर जो वहाँ पे कोई ऑब्जेक्शंस आए हुए थे जो कि वो तो अकबर एस बाबर साहब के भी तो लेके फिर रहे हैं सर। चले खैर है, वो कोई इशू नहीं है सर, वो तो खैर इशू। नाथ साहब, सर मेरे पास वक्त बहुत कम है सर, मुझे सर छोटी सी एक बात बताएं, आप ये क्या समझते हैं कि आने वाले वक्तों के अंदर हमारे जिस अभी बात हो रही है, सुप्रीम कोर्ट के जजेस जो है वो आजकल हमें बता रहे हैं कि आपने एक पार्टी को खुश करने के लिए पूरे का पूरा कॉन्स्टिट्यूशन जो रीराइट कर लिया, अब हमें ये कहा जाता है कि नहीं जी वो हमारे लिए नहीं किया गया था, वो अब इनके लिए किया जा रहा है। तो आप इन सारी चीज़ों को देखते हुए अपने आने वाले वक्तों में अपने आप को किस तरह तैयार करते हैं? जरा मुख्तसर जवाब दीजिएगा क्योंकि मेरे पास वक्त थोड़ा है। मुख्तसर जवाब, ये जो सारी सूरत हाल क्रिएट हुई है, ये जो पाकिस्तान का इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है, जी जी, ये बेसिकली उसका फेलियर है। ठीक है। उसके साथ जो पार्लियामान में बैठे अभी की हुकूमती पार्टियां हैं, पिछले इससे पिछले टेन्योर की हैं, उससे पिछले टेन्योर, इन सब की मिली भगत और इन सब की बदनीयती पे मुबनी ये सारा नतीजा है। सर आपने तो सबको एक दफे लताड़ दिया। मैं साबित कर सकता हूँ ना, ये बड़ा एक अच्छा मौका था पीटीआई के पास। ये जो आज आईनी बुरान है और ये सियासी बुरान है, उसकी सिर्फ वजह मैं समझता हूँ वो काजी फैज ईसा साहब वाला फैसला है जो 13 जनवरी को उन्होंने दिया, और आज पूरा फिर उसी तरफ जा रहा है और सुप्रीम कोर्ट जो है वो कह रही है सर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का भी तो नाम मुसलसल उसी खुरे के अंदर आ रहा है ना सर, सारा कुछ ही ठीक है। आपका पॉइंट है ना जी जी, सबसे जो बेसिक चीज मैटर करती है ना पॉलिटिकल सिस्टम में, वो आपका जो पॉलिटिकल सिस्टम को लुक आफ्टर कर रहा था इलेक्शन सिस्टम को, वो आपका इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान था। ठीक हो गया सर, आपका पॉइंट नथ साहब आपका बिल्कुल पॉइंट आ गया। बेसिकली आपका पॉइंट ये है कि हमारा जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है उसको इतना स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, और हमारी जो पार्टीज हैं जो कि इस पार्लियामेंट के अंदर हमारी मौजूद हैं, उनको इस किस्म की कानून साजी करनी चाहिए कि हमारा एक तो इंडिपेंडेंट जो है ऑटोनमस बॉडी के तौर पे हमारा जो इलेक्शन कमीशन है वो प्रॉपर तौर पे काम कर सके, और दूसरी बात हमारे कवानीन इस किस्म के होने चाहिए जिनकी इंटरप्रिटेशन के लिए हमारी सुप्रीम कोर्ट को ज्यादा इश्यूज ना आने, उसको ज्यादा प्रॉब्लम ना हो, उसको ज्यादा इन्वॉल्वमेंट ना हो, रूल ऑफ लॉ होनी चाहिए। ना ही हमें जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की तरह लोगों को पैगाम दे के लोगों को एक पार्टी से दूसरी पार्टी के अंदर भेजना चाहिए। ना हमें काजी फायद ईसा साहब के आज जो हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं कि ये फला उनके जो फैसले थे जिनकी वजह से हमारे मुल्क के अंदर एक सियासी और जो है वो एक आईनी बहरान आ चुका है। उम्मीद करते हैं नाजरीन कि आपने हमारी गुफ्तगू सुनी और हमारे जो ये जो टॉपिक था मेरा ख्याल है शायद इतना कम्प्रीहेंसिव हो चुका होगा कि वो तमाम हमारे अहबाब जो कि बेसिकली इस पूरे केस की जो है वो जुजियात को नहीं जानते थे या इसकी बेसिक को नहीं जानते थे, अब शायद यकीनी तौर पे उनको काफी कुछ इस जो है वो प्रोग्राम के बाद जो है उनको इसके बारे में पता लग गया होगा। नाजरीन मुझे यहाँ से इजाजत दीजिए। आप तमाम अहबाब का बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोग स्टूडियो में तशरीफ लाए और आपने गुफ्तगू में जो है पूरा हिस्सा डाला। नाजरीन अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे और मेरी प्रोडक्शन टीम की जानब से आप सबको अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान पाइंदाबाद।